बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ हो। खुशखबरियां आपके लिए बहुत ज़्यादा मेरे पास, एक के बाद एक आपके सामने रखता हूँ। कमाल कर दिया ये पाकिस्तान की अवाम ने, वाकई दी एंड कर दिया और साबित किया कि अब हम हजूम नहीं, पूरी कौम है। एक एक दुश्मन को चुन चुन कर, जी हाँ, उसका हिसाब किताब लेंगे और ऐसा ही किया जा रहा है। जो हैरान कुन नतीजे मैं अभी आपके सामने रखने जा रहा हूँ ना, 7 से 8 अफराद के, आप हैरान रह जाएंगे। लेकिन अब तक की जो इतलात है, इंडिपेंडेंट में क्यों बोलूँ जी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अब तक 87 उम्मीदवार कामयाब ठहरे और अभी 110 हल्कों के नताज आना बाकी हैं, गैर हतमी गैर सरकारी। लेकिन 87 इंडिपेंडेंट, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त पूरे पाकिस्तान में नेशनल असम्बली के हवाले से लीड करती हुई नजर आ रही है। जबकि दूसरी तरफ वो जिनके लिए पूरा माहौल सजाया गया, पूरी बात बनाएगी, पूरी मसलत सजाएगी, जी हाँ, जिनके लिए इदारों को इस हद तक नीज डाउन कर दी गई कि जो मांगो क्या मांगते हो, ये वाली पोजीशन थी। और वो जोड़ तोड़ और अपनी जगह इलेक्शन का रोक और स्पेशली इस सिस्टम के ऊपर जिस तरीके से प्रेशर डाला गया, इंटरनेट की बंदिश नहीं, उस बंदिश के पीछे जो जो होता रहा वो सब कुछ भी हुआ। नून लीग 60 नशिस्तों के साथ दूसरे नंबर पर, यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 87 नशिस्त और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी 45 नशिस्तों के साथ तीसरे नंबर पर। अच्छा, मैं अब क्यों कह रहा था कि अवाम में वो शऊर आया, हासिल कर लिया अवाम ने बसूल, जिसकी बिना पर उन्होंने ये फैसला कर लिया कि इमरान खान के एक एक दुश्मन को ना चुन चुन कर अंजाम तक पहुंचाएंगे। एक के बाद एक की मैं बात करता हूँ जी। सबसे पहले मैं जावेद लतीफ़ साहब का जिक्र करूंगा, मैं शेखुपुरा वाले में। जावेद लतीफ़ वो थे जिन्होंने इमरान खान साहब के खिलाफ एक के बाद दीगरे 6 से 7 प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की थी, जिनमें से जो 2 पर्टिकुलर प्रेस कॉन्फ्रेंसेस थी वो उन्होंने मजहबी मुनाफरत के हवाले से की थी। इमरान खान साहब को तौहीन मजहब के इल्ज़ामात उसके ऊपर लगाए थे। और यही नहीं, उनके ऊपर एक अदद वो और मरियम औरंगज़ेब के ऊपर लाहौर के थाना ग्रीन टाउन में एक FIR भी थी जो ATC से वो जमानत के ऊपर है ना, और जो बराह रास्त पाकिस्तान टेलीविजन के ऊपर भी चलाई गई थी। ऐसी मज़ेदार थी वो प्रेस कॉन्फ्रेंस। तो वो जावेद लतीफ़ साहब, जिसके बाद इमरान खान साहब के ऊपर वज़ीराबाद में गोली भी चली थी। तो जो गोली जावेद लतीफ़ साहब की वजह से चली थी ना, वो गोली अवाम ने वोट की ताकत के साथ चलाई जावेद लतीफ़ साहब के ऊपर, और वो भारी अक्सरियत से हार गए। खुर्रम विरक है उनके मद्दे मुकाबले। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक अदरा सा कारकुन, साबिक MPS जरूर रहा है, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की शाबाश थी और अवाम को पता था अगर जावेद लतीफ़ से कोई बदला लेना है, उसकी तमाम सिक्योरिटी के बावजूद, अगर उसकी रूह को छन्नी करना है, तो उसके लिए मुझे वोट डालना बहुत ज़रूरी है। तो अवाम ने जावेद लतीफ़ साहब को, जी हाँ, जावेद लतीफ़ की हार की खुशी डेफिनेटली शहबाज शरीफ साहब को भी बहुत ज़्यादा होगी, क्योंकि ये वाहिद वज़ीर थे जिनको, वज़ीर तो थे लेकिन उनके पास पोर्टफोलियो कोई नहीं था। शहबाज शरीफ से सब सारी उम्र उनको ये गिला ज़रूर था, प्रेस कॉन्फ्रेंस का पोर्टफोलियो ज़रूर इनके पास था। तो अवाम ने जावेद लतीफ़ साहब को हराया जी। उसके अलावा जी दूसरा राना सनाउल्लाह उर्फ हकीम सनाउल्लाह, यार बस कर दें, एंड हो गई। मैं सैल्यूट कितने करूं पाकिस्तान की अवाम को और फैसलाबाद के, उनका बाई हल्का जी उधर से ही शिकस्त फाश कर दी। इनका गुनाह क्या था, क्या किया था बेचारे राना सनाउल्लाह ने? सिर्फ PTI के लोगों को मारा था, पाकिस्तान की अवाम को सड़कों पर घसीटा था। याद आ रहा है यास्मीन राशिद के फटे कपड़े और माल रोड चौक पे नीचे, याद आ रहा है शीशों से वो जो तारकोल के साथ शीशे चुनवाए गए सड़कों के ऊपर, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कारकुन आ रहे थे इस्लामाबाद एहतजाज अपना रिकॉर्ड करने के लिए, वो टियर गैस इस्लामाबाद में वो दरख्तों को आग लगाना, याद आ रहा है आपको? उन्हें कहा हकीम सनाउल्लाह यूं मूंछों को वट दे के कहते थे। उस हकीम साहब को कहा आपकी हुकूमत तो, हिकमत तो वड़ गई जनाब। वोटर ने फैसलाबाद के बताया कि सारी चीजें छोड़े, निशाना कौन है, बंदा कौन है, ले हकीम राना सनाउल्लाह। और कोई शक नहीं, आज इस्लामाबाद के अंदर IG और जो DC है वो भी इन्हीं के लगाए हुए हैं, और बहुत से मामला इन्हीं की फील्डिंग सारी खड़ी की हुई है। तो जनाब जिन्होंने फील्डिंग खड़ी की थी ना, उनको आज अवाम ने खड़ा कर दिया जी अपने कटहरे में, और वोट से उनको हराया जी। हकीम सनाउल्लाह साहब भी काफ़ी नहीं है जी, मुझे कुछ डेफिनेटली नीचे चली जाएगी। बहुत मारा था इन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों को, बहुत ही मारा था। तो बैरिया था। लेकिन उधर एक और भी है जी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का गद्दार आजम राजा रियाज साहब, जी हाँ, जिन्होंने नून लीग की टिकट पे अब लड़े थे जी, वो तो डर इतने गए कि तबीयत बड़ी ख़राब हो गई और उन्होंने अपने बेटे को टिकट दी, और बेटा भी उनका शिकस्त फास हासिल कर चुका है फैसलाबाद से। तो राजा रियाज, जी हाँ, ये वो लोग हैं जिनके ऊपर इमरान खान साहब इल्ज़ाम लगाते हैं कि अमेरिकन एम्बेसी में जाके ये वो सारा साइफर वाली जो एपिसोड, जो साजिश और ये वो सब चीज़ें, उसके अंदर राजा रियाज को अहम पार्ट एंड पार्शल किरदार दिया था। भाई इस तमाम अरीना के प्लानर जो थे, मेन आदमी जहांगीर खान तरीन, दोनों हल्कों से, मुल्तान से भी और उनका भाई हल्का जो है उधर से भी वो हार गए जी, लोधरा से। तो जहांगीर खान तरीन साहब को भी, और भी पार्टी का ख़त्म हुई है।
نام تو سنا ہوگا آپ نے نور عالم خان کا، پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے چیئرمین، جن کو ایک جلسے میں تھپڑ بھی لگے تھے، اور اس بار انہوں نے کہا جمعیت علماء اسلام کا فورس ہے نا تھوڑی، عوام سے پٹ جانا تھا، تو جناب علی نور عالم خان صاحب پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے چیئرمین، پاکستان تحریک انصاف کے سٹارٹ کے بگوڑے، جن کی بنا پر تحریک عدم اعتماد کامیاب ہوئی، اور اس کے بعد یہ ساری چیزیں جناب وہ صاحب، ان کو بھی عوام نے جواب دے دیا۔ اور غداروں کا نام بتاؤں، پی ٹی اے کے غدار، میری نظر میں وہ غدار نہ ہو پی ٹی اے کے غدار، نواب شیر وزیر صاحب جی، جن کی خاطر طلال چودھری صاحب کو ٹکٹ نہیں ملی، لیکن پاکستان تحریک صاحب کے منتخب وہ بڑے ہی کائیاں قسم کے سیاستدان، ہم اس حلقے کے اندر گئے بھی تھے اور کہا جاتا کہ ان کی شکست تو ہو ہی نہیں سکتا، عوام نے کہا نہیں، سوئی اڑ گئی ہے، اور عوام کی جو اڑی بھی سوئی ہے نا وہ ان کو شکست دکھا رہی ہے۔ نواب شیر وزیر بھی فیصل آباد سے ہار گئے جی، ٹھیک ہے جناب۔ ہاں، اس کی خوشی طلال چودھری صاحب کو ضرور ہوگی۔ شیخ روہیل اصغر یاد ہے تھپڑ مارا تھا بھی 3 دن پہلے، اب وہ عوام نہیں رہی نا سر، وہ جو دوسرا گال آگے کر دیتی تھی۔ میں خوش ہوں کہ عوام میں یہ شعور آ گیا ہے، جو طاقت کا استعمال کرے، جو بربریت کرے، جو ظلم کرے، اس کو نہیں جیتنے دینا۔ میں بہت خوش ہوں، اس کو نون لیگ اور پی ٹی آئی سے ہٹ کے سوچیں۔ الحمدللہ عوام کے اندر یہ شعور آیا۔ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے ظلم کا بازار گرم کیا ہوا تھا۔ شیخ روہیل اصغر بڑے بدماش تھا، تم مینوں جاننا ہے، عوام نے بتایا نہیں تو مینوں جاننا ہے، یہ کیا جی ان کے ساتھ۔ اور سنیں، نام تو سنا ہوگا کہ میں عمران خان اور اس کی پی ٹی آئی کو صفحہ ہستی سے مٹا دوں گا۔ ہاں جی، پاکستان کی سیاست کے سب سے تگڑے سیاستدان، میں پرویز خٹک صاحب کی بات کر رہا ہوں۔ کدھر ہے ان کا بیٹا، کدھر ہے ان کا بھتیجا، کدھر ہے؟ خاندان میں کوئی نام لیوا ہے؟ مجھے بتا دیں۔ بتایا کے پی کے غیور پٹھانوں نے، نہ بھائی نہ، تم خان کا غدار ہے، تم ہمارا بھی غدار ہے، فارغ کیا جی۔ دیکھیں کیا پوزیشن ہے ان کی۔ یہ وہ لوگ ہیں جن کو چن چن کے عوام نے نشان عبرت بنایا ہے۔ یہ وہ لوگ ہیں، میری نظر میں یہ اہم بات تو ہے کہ پاکستان کا 4تھی بار وزیر اعظم بننے کا دعوے دار مانسیرا سے اپنی سیٹ ہار جائے۔ میری نظر میں یہ ہے، یاسمین راشد جیتے جیتے کیسے ہار گئی، امپورٹنٹ ہے۔ مریم نواز صاحبہ کی کیا پوزیشن، مجھے پتا ہے طلال چودھری کا معاملہ، عطا تارڑ کا معاملہ کیا، لیکن میرے لیے یہ زیادہ امپورٹنٹ چیزیں ہیں۔ اس آسپیکٹ پہ سوچے کہ عوام کے اندر شعور آیا کیسے، انہوں نے کیسے ان لوگوں کی طبیعت فریش کی ہے۔ ہاں، ایسے میں جب پتہ چل جائے کہ آپ حکومت بنانے کی بھی پوزیشن پر ہے، 87 اراکین اب تک کے آ چکے ہیں، اور یہ بات 130-35 سے اوپر جانی ہے انشاءاللہ تعالی۔ بہت طاقت و زور لگانے کے باوجود عوام یہ اگر رزلٹ دے تو کہنے حق بجانے میں جی بیرسٹر گوہر صاحب نامزد جو چیئرمین پاکستان تحریک انصاف کے، انہیں عمران خان صاحب سے جیل سے رہائی کا مطالبہ کر دیا۔ اچھا، خوشاب کے اتنا پریشر ہے، اتنا پریشر ہے۔ خوشاب کے ڈی آر او ہیں جی، وہ ڈپٹی کمشنر لیول کے ہوتے ہیں جی، انہوں نے استعفیٰ دے دیا۔ کہ میری زندگی کے 35 سال نوکری میں بڑے خوشائن گزارے، مگر جو گزشتہ 2-3 دن تھے میری زندگی کے بڑے سخت ہیں، میں شرمندہ ہوں، میں استعفیٰ دیتا ہوں۔ انہوں نے استعفیٰ دے دیا جی، اور استعفیٰ چیف الیکشن کمشنر کو بھجوا دیا۔ کچھ ایسے بھی لوگ ہیں نا سر، آٹے میں اتنا نمک ضروری ہوتا ہے تبھی تو روٹی کا ذائقہ آتا ہے۔ خوشی ہے، یہ چیز ہے۔ اس کے علاوہ جی این اے 128 آپ کو پتہ ہے ان کا وہ پہنچے ہوئے جی، سلمان اکرم راجہ صاحب اسلام آباد لاہور ہائی کورٹ میں سماعت جاری ہے، اور جسٹس علی باقر نجوی صاحب نے طلب کر لیا جی اس علاقے کے آر او کو، انہیں کہا جائے سارا ریکارڈ لے کے 30,000 ووٹ کی بندہ لیڈ سے جیت رہا ہو، پھر اچانک زور زور کی ووٹوں کی آوازیں آئی ہوں اور وہ معاملات بڑے کلیئر ہو چکے ہوں، تو پھر آپ کو بھی پتا پھر بن جاتی ہیں چیزیں، پھر چیزیں اچانک وہ 20,000 کی لیڈ سے ہارنا شروع ہو جائے تو یہ کوئی کم بات تو نہیں، کیونکہ پاکستان کا سابق مشیر داخلہ ہے مد مقابل گوٹ بڑی سر۔ آپ ان کو کیا سمجھتے ہیں عطا تارڑ صاحب کو، مشیر داخلہ رہے ہوئے ہیں سر، پوری گاڑیاں شاڑیاں ان کے ساتھ بڑا ششکا تھا۔ تو بہرحال عدالت میں سارے ششکے نکل جائیں گے، عوام اپنے فیصلے دیے جائیں گے، تھوڑا بہت شیطان کو بھی چھوٹ دی ہوتی ہے نا، تو دے جس طرح خیر کو تمنگری ہے اس طرح تھوڑی سی بدی کو بھی تھوڑی چھوٹ ہے۔ دیکھیں لیٹس سی، دیکھیں ادھر کیا ہوتا ہے۔ اچھا، ادھر فیصل واڈا صاحب سے پوچھ لیا کسی نے کہ بھائی آپ کیا دیکھ رہے ہیں ملک کے حال، انہوں نے کہا مک گیا تیرا شو، نواز گو نواز گو نواز۔ ان کا تبصرہ یہ ہے، کیونکہ ان کا تبصرہ میں اس لیے تھوڑا کلوزلی دیکھتا ہوں کہ وہ جن کے ساتھ بیٹھتے ہیں نا وہ فیصلہ ساز ہوتے ہیں، ہاں ان کے تبصرے اچھے ہوتے ہیں اور زیادہ تر مانی خیز بھی ہوتے ہیں۔ ہاں انہوں نے پوچھا داری صاحب کیا کر رہے ہیں، انہوں نے کہا ونٹر سیل لگی ہوئی ہے،
اسلام آباد میں جب ونٹر سیل لگی تو زرداری صاحب کو کہا ہونا چاہیے. یس وہ اسلام آباد میں میری ان سے ملاقات بھی ہوئی ہے. بہرحال اصل معاملہ اب یہ وہ جو پی ٹی آئی کے انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹس ہیں نا ان کا آئے گا, انہوں نے سارا یہ فیصلہ کروانا ہے. اب دیکھتے ہیں کہ پی ٹی آئی کے پاس وہ کون سے پتے ہیں جن کی بنا پر ان تمام انڈیپینڈنٹ جو حکومت بنانے کی اہلیت رکھتے ہیں ان کو کیسے انٹیکٹ رکھتے ہیں. یہ سوال ہے, میں تھوڑا سا مزید ڈیگ آؤٹ کروں پھر آپ کے سامنے لے کے آتا ہوں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.